इतना काम कहीं हो रहा है, रोज बड़ी हो रही है, लेकिन फिर भी मजलिस पर इल्जाम। अरे हम काम के नाम पर वोट मांगते हैं, काम की वजह से हम आवाम के दिलों में हैं, हम सिर्फ ज़बानी जमा खर्च नहीं करते। अरे आज अकबरुद्दीन ओवैसी को बदनाम करने के लिए मीडिया प्रोपेगेंडे चला रहा है। अरे उस मीडिया से कहूंगा, अगर कभी फुर्सत है तो आकर देख लो मेरे स्कूलों को, बता दो बीजेपी ने कोई एक एमएलए है जो एक स्कूल बनाया, कोई टीआरएस में एक स्कूल बनाया? अरे हम हैं जो तालीम के लिए काम कर रहे हैं और एक एक स्कूल का संगे बुनियाद रखा। तो कहां पर? हाफिज बाबा नगर में एक और स्कूल आएगा, जहांगीराबाद के पास एक और स्कूल आएगा, मोहम्मद नगर गौस नगर के पास एक और स्कूल आएगा, तो यहां नाले के आगे जो स्लम है वहां पर आएगा। तुम मुझे फिरका परस्त कहते हो ना, अल्लाह ने चाहा तो लाल दरवाजे में भी एक स्कूल बना के दे दूंगा तुमको पढ़ने के लिए। अरे ये दिल है हमारा, लेकिन तुम सिर्फ मजलिस पे तनकीद, ऐसा बोले वैसा बोले, ऐसा करे वैसा करे। अरे सिर्फ बोलते नहीं हैं, हम करके भी बताते हैं। हम किसी से डरने या घबराने वाले में से नहीं हैं। ऐवान असेंबली में आपने देखा कि किस जुर्रतमंदी के साथ, बेबाकी के साथ हम आपके मसाइल की तर्जुमानी करते हैं। ऐवान असेंबली में बगैर डरे बड़े, बगैर घबराए हम काम करते हैं। अनीसुल गुरबा की जमीन किसने हासिल की? हमने हासिल की। दरगाह बाराने शाह साहब कर इतना बड़ा कॉम्प्लेक्स बन रहा है, किसने? हमने। फकीर मुल्ला के कब्रिस्तान की जमीन किसने हासिल की? हमने हासिल की। कोविड के वक्त 400 से ज्यादा कोविड मरीजों की तदफीन का इंतजाम फकीर मुल्ला की उस महेश्वरम के उस कब्रिस्तान में हमने करवाया, क्या किसी और ने करवाया? तो हुकूमत ने ऐलान किया कि जितने भी नोटराइज डॉक्यूमेंट रहेंगे उनको रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट की तरह ट्रीट किया जाएगा। क्या यह बड़ा काम नहीं है? क्या नहीं है बताओ? कई घर है नोटराइज डॉक्यूमेंट पर है, कर्ज नहीं ले सकते, बैंक में जाके देकर कोई इमदाद नहीं ले सकते, लेकिन चीफ मिनिस्टर से हमने मनवाया। असेंबली में कहा कि हां अकबर साहब आप बहुत सही बात बोले, नोटराइज डॉक्यूमेंट को रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट की तरह ट्रीट करेंगे। क्या ये काम नहीं? क्या ये कारनामा नहीं? अरे आज लोग इल्जाम लगाते हैं सेक्रेटेरिएट की मसाजिदें शहीद हुई। क्या असेंबली में और असेंबली से पहले बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की क़यादत में सारे उलमाए मशाइखीन गए? तो क्या चीफ मिनिस्टर ने वादा नहीं किया कि मसाजिदों को उसी मुकाम पर बनाऊंगा? मस्जिदें तो छोटी थी, लेकिन आज 1400-1500 गज पर 2 आलीशान मस्जिदें तामीर होने वाली हैं और होकर रहेंगी। लोग बोलते हैं कि मस्जिद का संगे बुनियाद नहीं हुआ। हां नहीं हुआ। कैसे हालात थे? कोविड खत्म नहीं हुआ कि सैलाब तूफान आया। अरे बेफिक्र रहो, मजलिस है, अकबर ओवैसी है, मस्जिद वही बनेगी इंशाअल्लाह। बताऊंगा, चीफ मिनिस्टर साहब ने मुझसे कहा अकबर भाई आप बनाओ नक्शा। अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद का नक्शा, मस्जिद की डिजाइनिंग और मस्जिद का एलिवेशन बन चुका है। इतनी खूबसूरत मस्जिद है कि देखने वाले देखकर बोलेंगे कि क्या खूबसूरत अल्लाह का घर बनाया है। ये भी काम हमने किया। अरे अल्लाह हमसे ले रहा है।
اللہ راضی ہے اور اللہ کام لے رہا ہے تو آج ان کو اچھا نہیں دکھتا. ارے میں ان لوگوں کے بارے میں کچھ کہنا نہیں چاہتا آج جن کا ہماری ریاست میں کوئی وجود نہیں ہے. آپ بولیں گے کون؟ چائے والوں کا وجود نہیں ہے، بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. فقیر کا غصہ فقیر کی جھولی میں، کوئی تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تم کتنا بھی زور لگا لو، تمہاری لہر کتنا بھی چل لو، لیکن اللہ اور اس کے رسول کا فضل کرم ہے، اللہ کا کرم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے، اولیاء اللہ کی دعائیں ہیں، بزرگوں کی دعائیں ہیں. یہ نوجوانوں کی جرت ہے کہ کسی کی لہر کوئی بھی لہر موسیٰ ندی کے اس پار آ ہی نہیں سکتی. بڑے بڑے آئے، مایوس لوٹ کر گئے. اب ان کا کیا ہے، ان کی حیثیت کیا، ان کے بارے میں بولوں کیا؟ ارے ان کے باپ کو ہم بولتے ہیں تو یہ لونے پوٹوں کو کیا بولیں گے؟ چھوڑو ان کو، وقت بتائے گا کہ مجلس کیا ہے. بہت بھوکتے ہیں، ہاں کوئی بڑا جاتا ہے تو چھوٹے چھوٹے تو بھوکتے ہیں. اب بھوکنے والے کون ہیں میں کہنا نہیں چاہتا، آپ جانتے ہیں. ہر بھوکنے والے کو ہڑ ہاڑ نہیں کہتے، بھوکتا ہے بھوکنے دو بولتے ہیں. ہم بھی بھوکنے والوں کا جواب نہیں دیں گے. وقت دے گا، یہ نوجوان دیں گے، یہ بزرگ دیں گے. لیکن یاد رکھو میرے پیارے بھائیوں، یاد رکھو اکبر الدین اویسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اکبر الدین اویسی کی کوئی طاقت نہیں ہے جب تک کہ تمہارا اتحاد اکبر الدین اویسی کے ساتھ نہیں، جب تک کہ تمہاری دعائیں اکبر الدین اویسی کے ساتھ نہیں، جب تک کہ تم سب کا اتحاد مجلس کے ساتھ نہیں تو میری حیثیت کچھ نہیں، میرا وجود بھی بیکار ہے. میں جو کچھ بھی ہوں آپ کے دعاؤں کی وجہ سے ہوں، آپ کے اتحاد کی وجہ سے ہوں، آپ کے جذبے کی وجہ سے ہوں، آپ کے خلوص کی وجہ سے ہوں، آپ کی محبت کی وجہ سے ہوں، آپ کے اتحاد کی وجہ سے. آپ اگر ہمارے ساتھ ہیں تو اللہ اس کے رسول کی قسم، اکبر الدین اویسی ہاتھوں میں ہتکڑیاں پہنتے وقت بھی نہ گھبرایا تھا، نہ گھبرائے گا. پیر میں بیڑیاں پہن لے گا کیونکہ آپ میرے ساتھ ہیں. جیل میں چلا جائے گا کیونکہ آپ کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں. ہم ڈرنے یا گھبرانے والوں کا نام مجلس اتحاد المسلمین یا اکبر الدین اویسی نہیں ہے. نہ موت سے ڈرتا ہے، نہ کسی کے ڈرانے سے ڈرتا ہے. ڈرتا ہے اکبر اویسی تو صرف اللہ سے ڈرتا ہے اور کسی سے نہیں. میں آپ سے یہی اپیل کرنے آیا ہوں، درخواست کرنے آیا ہوں کہ ملک کے حالات نازک ہیں. خدا را سمجھو بہت نازک ہیں. ہم جذباتی تخاری یا نعروں سے حالات کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ہم مقابلہ کر سکتے ہیں تو اپنے اتحاد کے ذریعے، اپنے مرکز سیاسی کے ذریعے، اپنی جماعت کے ذریعے، اپنی قیادت کے ذریعے، اپنے نمائندوں کے ذریعے. خدا را اپنے نمائندوں کی کامیابی کے لیے جدوجہد کرو. ہم نے تو اپنا حق ادا کیا، کام کیا. اب آپ کا وقت ہے، آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کو فرض ادا کرنا ہے. میں تو اپنی زندگی جی لیا، 25 برس MLA، اور کیا چاہیے زندگی میں؟ ارے میں تو چاہوں گا کہ میری جگہ کوئی اور آئے، ایک نئی سوچ، نئی فکر، نئی ترقی کا خواب لے کر آئے تو میں اپنی کرسی پر اس کو بٹھا کر جا کر آرام کرنا چاہتا ہوں.